जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ये बात कई दफ़ा पहले भी हो चुकी है। पाकिस्तान इस वक्त दो तरह की क़ुव्वतों, दो तरह की सोचों के दरमियान मुनक़सिम है। एक सोच वो है जो जमहूरी सोच है और दूसरी सोच गैर जमहूरी सोच है। मेरे ख़्याल में इस वक्त ऑप्शन इदारों के पास ही है कि वो न्यूट्रल हो सकें, लेकिन बाकी सारे लोग जो हैं उनके पास न्यूट्रल होने की ऑप्शन नहीं है। ना सियासतदानों के पास ये ऑप्शन है, ना पार्लियामान के पास ये ऑप्शन है, ना सहाफ़ियों के पास ये ऑप्शन है। इस सूरत हाल में आप कैसे न्यूट्रल रह सकते हैं जबकि बराह रास्त एक क्लैश हो रहा है जमहूरी और गैर जमहूरी क़ुव्वतों के दरमियान। इस सूरत हाल में हमें यूँ लगता है कि एक इदारा जो मंज़र आम से बिल्कुल गायब हो गया, उसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा, ना उसकी उसका नारा सब लगाते हैं लेकिन उसकी अहमियत के हवाले से तकारीर भी की जाती हैं, लेकिन उसका जो एक्चुअल रोल है वो हमें कहीं नहीं नज़र आ रहा। वो बुनियादी तौर पे पार्लियामान का इदारा है। इस मुल्क में जो दंगा फसाद हो रहा है गुज़िश्ता कुछ अरसे से, अदलिया की जानिब से जो मुतनाज़ा फ़ैसले आ रहे हैं वो बहुत खौफनाक हैं। मसलन लोग अदालतों के पास इसलिए जाते हैं कि वो अपने झगड़े निपटाएं। हमारे यहाँ सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो रही है। अदालतें ही झगड़े की वजह या अनाद की वजह बनती जा रही। एक नहीं दर्जनों ऐसे फ़ैसलों की मिसालें हैं जहाँ चाहा कुछ और था, कानून कुछ और कहता था, आइन की ज़ुबान कुछ और कहती थी, लेकिन फ़ैसला कुछ और आ गया। इसमें आप देख लीजिए पंजाब असम्बली के हवाले से जो फ़ैसला आया वो मेरे ख़्याल में तारीख़ में बड़े स्याह हरूफ से लिखा जाएगा। एक स्टेज पर आप कह रहे हैं कि पार्लिमानी लीडर ही सब कुछ होता है, अगले दिन ही फ़ैसले में कहते हैं नहीं पार्टी लीडर सब कुछ होता है। तो तारीख़ ये सब कुछ रकम कर रही है और जब तारीख़ में ये सब कुछ रकम होगा तो फिर शायद किसी कोने में मख्फ़ी हरूफ से ये लिखा होगा कि इस सारे ज़माने में हमें पार्लियामेंट का अहमियत और पार्लियामान का नारा बुलंद करने वालों की जानिब से पार्लियामान में कुछ नहीं हुआ। एक इक़दाम हमें नज़र आया, वो जो मैं अक्सर ये आपसे बात करता हूँ कि अब जो क्लैश है वो इनेविटेबल हो गया है, वो लाज़मी हो गया है। उस क्लैश के बग़ैर सूरत हाल तब्दील नहीं होगी। दो बातें अहम हैं उसी हवाले से ये वीलॉग करने का मैंने सोचा। एक तो ये है कि इमरान खान साहब ने चीफ़ जस्टिस साहब को ख़त लिख दिया, उसमें कहा कि जो मेरे कत्ल की साजिश की उसके हवाले से उन्हें ब्रीफ़ किया गया। मैंने कल या परसों आपको ये ख़बर भी दी थी कि दो साहिबान मुअज़्ज़ज़ साहिबान ऐसे हैं जो कोशिश करेंगे कि अगले चंद दिनों में कोई एक ऐसा हरबा इस्तेमाल किया जाए, कोई कानून की ऐसी लकूना तलाश किया जाए जिसकी वजह से इमरान खान के ऊपर जितने भी मुकदमात हैं, जो कि पीटीआई के मुताबिक 100 से ज़्यादा हैं, लेकिन बाकी लोग कह रहे हैं कि ये 45 के करीब मुकदमात हैं। मुकदमात में और जो है रिपोर्ट्स में फ़र्क शायद उन्हें नहीं पता, लिहाजा वो 100 के करीब। तो हो सकता है कि कोई अदलिया का फ़ैसला ऐसा आए दो मुअज़्ज़ज़ हज़रात की जानिब से कि जिसमें ये सारे मुकदमात एकदम ही गायब हो जाएँ और मामला बिल्कुल इमरान खान को सादिक और अमीन ठहराने पर दोबारा आ जाए। इस सूरत हाल का हल क्या होता है जब अदालतों से इंसाफ नहीं मिल रहा, जब सियासी जमातों को, जमहूरी क़ुव्वतों को दीवार से लगाया जा रहा होता है, तो उस सूरत हाल में क्या करना होता है? उस सूरत हाल में पार्लियामान के पास जाना होता है। पार्लियामान फ़ैसला करती है। पार्लियामान सबसे मुक़्तदर इदारा कंसिडर होना चाहिए। तकारीर में तो मौजूद है, लेकिन एक्चुअलिटी में वो हमें पार्लियामान की वो अहमियत नहीं नज़र आती। जो आज के वीलॉग का दूसरा पहलू है वो ये है कि कल पार्लियामान का इजलास बुला लिया गया है हुकूमत की जानिब से। अब पार्लियामान का इजलास जिस मौके पे बुलाया गया है उस मौके पे हमें लग रहा है कि अब वो फाइनल काउंटडाउन की सिचुएशन आ गई है, फाइनल क्लैश की सिचुएशन आ गई है। एक तरफ हमें ख़दशा है, अंदेशा है कि दो मुअज़्ज़ज़ साहिबान ऐसे हैं जो इमरान खान की तमाम तरह आइन शिकनी और कानून शिकनी के बावजूद उन्हें क्लीन चिट देने वाले हैं। दूसरी जानिब हमारे पास सूरत हाल ये है कि पार्लियामान इस मौके पर अपना किरदार अदा कर सकती है। पार्लियामान क्या कर सकती है? क्या पार्लियामान इमरान खान को गिरफ़्तार कर सकती है? ये पार्लियामान का काम नहीं है।
یہ پولیس کا کام ہے۔ کیا پارلیمان عمران خان پہ مزید مقدمے درج کر سکتی ہے؟ یہ بھی پارلیمان کا کام نہیں ہے۔ کیا پارلیمان عمران خان کے خلاف فیصلہ دے سکتی ہے؟ یہ عدالتوں کا کام ہے۔ تو پارلیمان اس صورتحال میں کیا کر سکتی ہے؟ پارلیمان اس صورتحال میں قانون سازی کر سکتی ہے۔ اگر عدالتیں اپنے رول سے تجاوز کر رہی ہیں، جو ان کا قانونی اور آئینی طور پر رول ہے، تو اس صورتحال میں اس تجاوز کرنے والی قوتوں کی روک تھام پارلیمان کی طرف سے ہو سکتی ہے۔ پارلیمنٹ کا یہ جو اجلاس کل ہو رہا ہے، اسے آپ قطعاً کوئی معمولی اجلاس نہ سمجھیے گا۔ اس میں میرے خیال میں بڑی کلیئر کٹ ڈائریکشن ہمیں ملے گی کہ ہم نے کس سمت میں جانا ہے۔ کیا ہم نے پرو اسٹیبلشمنٹ پالیسی پہ جانا ہے، ہم نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ پالیسی پہ جانا ہے، یا پھر ہم نے جمہوری پالیسی پر جانا ہے؟ یہ بڑے اہم سوالات ہیں جن کا جواب کسی کو نہیں مل رہا۔ ہر طرف ایک کنفیوژن ہے، ہر طرف ایک ابہام ہے، لوگوں کے ذہنوں میں اندیشے بھی ہیں، خدشات بھی ہیں، خوف بھی ہیں، اس لیے کہ کلیئر کٹ ڈائریکشن کہیں پہ بھی نہیں ہے۔ اتنا بڑا مانسٹر عمران خان کا کریٹ کیا اور اس کے بعد اچانک نعرہ لگایا گیا کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں۔ لیکن کیا اس نیوٹرل ہونے میں دیر نہیں ہو گئی؟ کیا وہ جو اتنا بڑا مانسٹر ہے وہ اب کنٹرول میں آ رہا ہے؟ کیا پولیس کی اتنی اوقات ہے کہ وہ عمران خان کو اس طرح گرفتار کرے جس طرح نواز شریف کو گرفتار کیا گیا تھا؟ کیا اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ عمران خان کو یا ان کے بیانیے کو ختم کیا جائے اور ان کو کئی سال کے لیے جیل میں ڈال دیا جائے، جس طرح کہ نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا؟ کیا اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کے درمیان خلیج بڑھتی جا رہی ہے؟ یہ سب سے امپورٹنٹ کوسچن ہے۔ ہمیشہ سے ہم نے دیکھا عدلیہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چلتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے تابع ہوتی ہے، اور اس کی درجنوں مثالیں ہیں۔ کبھی آپ ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ دیکھ لیجئے، اسمبلیاں توڑنے کے حوالے سے 58-2 بھی جب ہوا کرتی تھی تب کے فیصلے دیکھ لیجئے، اور اب صورتحال مختلف ہو گئی ہے۔ تو اس میں دو طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا پاکستان کی تاریخ میں کہ عدلیہ اسٹیبلشمنٹ کی اطاعت نہیں کر رہی۔ ماضی میں انہوں نے کی ہے، اچھی بات وہ بھی نہیں تھی، اچھی بات یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کلیش کی صورت میں آ گئے۔ اس میں دوسری تھیوری یہ ہے کہ کچھ لوگ ابھی بھی نیوٹرل نہیں ہیں، کچھ لوگوں کے دل میں عمران خان کی محبت دھڑکتی ہے، اور وہ چاہے اسٹیبلشمنٹ سے ہوں چاہے عدلیہ سے ہوں، ان کو ایک خاص قسم کا سافٹ کارنر عمران خان کے لیے رکھنا ہے۔ جنرل فیض حمید کی باقیات کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ابھی ادارے میں ختم نہیں ہوئی، ابھی فیملی کی طرف سے، فیملیوں کی طرف سے، اپنے سب آرڈینیٹس کی طرف سے بہت زیادہ پریشر پڑ رہا ہے۔ تو لیکن اس میں بات یہ ہے کہ بھئی ہم نے تو یہ سنا کہ ادارے میں صرف ایک شخص اہم ہوتا ہے، وہ ایک شخص تو اب نیوٹرل ہو گیا، لیکن باقی سارے اشخاص کیا نیوٹرل ہوئے بغیر زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا اندر سے کوئی سازش ہو رہی ہے؟ کیا اندر سے کوئی نافرمانی ہو رہی ہے؟ کیا دو طرح کے پیغامات جا رہے ہیں؟ ایک طرح کا پیغام عدلیہ کو کسی اور طریقے سے ملتا ہے، دوسری طرح کا پیغام عدلیہ کو کسی اور طریقے سے ملتا ہے۔ یہی معاملہ میڈیا کا بھی ہے کہ میڈیا میں دو طرح کے پیغامات چل رہے ہیں۔ دن کو یہ ٹیلی ویژن کے پروگراموں میں روتے ہیں، عمران خان پر تانے برساتے ہیں، اور رات کو یوٹیوب پر عمران خان کی ہمدردی کا دم بھرتے ہیں۔ تو یہ بڑی کنفیوزنگ سٹیٹمنٹ ہے۔ اس میں یاد رکھیے اصل فیصلہ پارلیمان کو کرنا ہے۔ عدلیہ سے بھی زیادہ مقدم ادارہ پارلیمان ہے، فوج سے بھی زیادہ مقدم ادارہ پارلیمان ہے۔ کل پارلیمان کے اجلاس میں اگر پاکستان کے مستقبل کے کچھ خطوط واضح ہوتے ہیں کہ ہم نے کس ڈائریکشن میں چلنا ہے، اور اگر ہم وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم ایک جمہوری ملک کے طور پر آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ جمہوری قوتوں کی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔